अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप तमाम लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे और अपने एक-एक लम्हे को खूबसूरती के साथ एंजॉय कर रहे होंगे और एक-एक लम्हे को बना रहे होंगे। दिस इज़ उस्मा गफ्फार एंड आई एम अ टीचर, ट्रेनर, मोटिवेशनल स्पीकर एंड यूट्यूबर। आज मैं एक बहुत ही खूबसूरत और नए टॉपिक के साथ आई हूँ और ये बिल्कुल हमारी वीडियोस से हटकर है। मैंने अपना एक नया टारगेट शुरू किया था और वो ये था कि मुझे ऑलरेडी अल्लाह ताला के 99 नेम्स तो आते थे, बगैर देखे मुझे याद थे, लेकिन उनके मायने इंग्लिश और उर्दू में मुझे नहीं मालूम थे। तो मैंने अपना ये टारगेट बनाया कि मैं इन मायनों को उर्दू में और इंग्लिश में याद करूंगी और फिर आज मेरा ये टारगेट 2 दिन पहले कंप्लीट हो गया था और आज मैंने सोचा कि आप लोगों से शेयर किया जाए। तो शुरू करते हैं आज 99 नेम्स ऑफ अल्लाह, अस्माउल हुस्ना। अर्रहमान, द बेनिफिशेंट, बेहद रहम करने वाला। अर्रहीम, द मर्सीफुल, बड़ा मेहरबान। अल मलिक, द सॉवराइन लॉर्ड, हकीकी बादशाह। अल कुद्दूस, द हॉली, बुराइयों से पाक जात। अस्सलाम, द सोर्स ऑफ पीस, बेऐब जात। अल मुमिन, द गार्डियन ऑफ फेथ, अमनो ईमान देने वाला। अल मुहैमिन, द प्रोटेक्टर, निगहबान। अल अजीज, द माइटी, सब पर गालिब। अल जब्बार, द कॉम्पिलर, सबसे जबरदस्त। अल मुतकब्बिर, द मेजेस्टिक, बड़ाई और बुजुर्गी वाला। अल खालिक, द क्रिएटर, पैदा करने वाला। अल बारी, द इवॉल्वर, जान डालने वाला। अल मुसव्विर, द फैशनर, बनाने वाला। अल गफ्फार, द फॉरगिवर, दरगुजर और पर्दा पोशी करने वाला। अल कहार, द सबडुअर, सबको अपने काबू में रखने वाला। अल वहाब, द बेस्टोवर, सब कुछ अता करने वाला। अर रज़ाक, द प्रोवाइडर, सबसे बेहतर रिस्क देने वाला। अल फत्ताह, द ओपनर, बहुत बड़ा मुश्किल कुशा। अल अलीम, द ऑल नोइंग, बहुत वसी इल्म वाला। अल कॉबिज, द कंस्ट्रिक्टर, रोजी तंग करने वाला। अल बासित, द एक्सपेंडर, रोजी फराख करने वाला। अल खौफिज, द एबिसिर, पस्त कर देने वाला। अर राफी, द एग्जॉल्टर, बुलंद कर देने वाला। अल मुईज, द ऑनरर, इज्जत देने वाला। अल मुजिल, द डिसऑनरर, जिल्लत देने वाला। अस्समी, द ऑल हेयरिंग, सब कुछ सुनने वाला। अल बसीर, द ऑल सीइंग, सब कुछ देखने वाला। अल हाकम, द जज, हाकिम मुतलक। अल अदल, द जस्ट, सरतापा इंसाफ। अल लतीफ, द सबटल वन, बड़ा लुत्फ करम करने वाला। अल खबीर, द अवेयर, बाखबर और आगाह। अल हलीम, द फॉर बेयरिंग वन, बड़ा बुर्दबार। अल अजीम, द ग्रेट वन, बड़ा बुजुर्ग। अल गफूर, द ऑल फॉरगिविंग, बहुत बख्शने वाला। अशकूर, द एप्रिशिएटिव, कदरदान। अल अली, द मोस्ट हाई, बहुत बुलंदो बरतर। अल कबीर, द ग्रेट वन, बहुत बड़ा। अल हफीज, द प्रिजर्वर, सबका मुहाफिज। अल मुकीत, द मेंटेनर, सबको रोजी और तवानाई देने वाला। अल हसीब, द रेकॉनर, सबके लिए किफालत करने वाला। अल जलील, द सबलाइम वन, बड़े और बुलंद मर्तबे वाला। अल करीम, द जेनरस वन, बहुत करम करने वाला। अर रकीब, द वॉचफुल, बड़ा निगहबान। अल मुजीब, द रिस्पॉन्सिव, दुआएं सुनने और कबूल करने वाला। अल वसी, द ऑल एम्ब्रेसिंग, वुस्सत वाला। अल हकीम, द वाइज, बड़ी हिकमतों वाला। अल वदूद, द लविंग,
محبت کرنے والا. المجید, the most glorious one, بڑا بزرگ. الباعث, the reassure actor, مردہ کو زندہ کرنے والا. الشہید, the witness, حاضر و ناظر. الحق, the truth, برحق و برقرار. الوکیل, the trustee, بڑا کارساز. القوی, the strong, بڑی طاقت و قوت والا. المتین, the firm one, بڑی طاقت و قوت والا. الوالی, the protecting friend, مددگار اور حمایتی. الحمید, the praiseworthy, لائق تعریف. المحصی, the rec honor, اپنے علم اور شمار میں رکھنے والا. المبدی, the originator, پہلی بار پیدا کرنے والا. المعید, the restorer, دوبارہ پیدا کرنے والا. المحیی, the giver of life, زندگی دینے والا. الممیت, the creator of death, موت دینے والا. الحی, the alive, ہمیشہ ہمیشہ زندہ رہنے والا. القیوم, the self subsisting, سب کو قائم رکھنے اور سنبھالنے والا. الواجد, the finder, ہر چیز کو پانے والا. الماجد, the noble, بزرگی اور بڑائی والا. الواحد, the unique, اپنی ذات و صفات میں یکتا. الاحد, the one, ایک یکتا. الصمد, the eternal, بے نیاز. القادر, the able, قدرت والا. المقتدر, the powerful, پوری قدرت رکھنے والا. المقدم, the expeditor, پہلے اور آگے کرنے والا. المؤخر, the delayer, پیچھے اور بعد میں رکھنے والا. الاول, the first, سب سے پہلے. الآخر, the last, سب کے بعد. الظاہر, the manifest, ظاہر و آشکارا. الباطن, the hidden, پوشیدہ و پنہا. الوالی, the governor, متولی اور متصرف. المتعالی, the most exalted, سب سے بلند و برتر. البر, the source of all goodness, بہت اچھا سلوک کرنے والا. التواب, the acceptor of repentance, بہت توبہ قبول کرنے والا. المنتقم, the avenger, بدلہ لینے والا. العفو, the pardoner, بہت زیادہ معاف کرنے والا. الرؤوف, the compassionate, بہت مہربان. مالک الملک, the eternal honor of sovereignty, سارے جہان کے بادشاہ. ذوالجلال والاکرام, the lord of majesty and bounty, صاحب بزرگی و بخشش. المقسط, the equitable, انصاف کرنے والا. الجامی, the gatherer, قیامت کے دن لوگوں کو اکٹھا کرنے والا. الغنی, the self sufficient, ہر چیز سے بے پرواہ. المغنی, the enricher, غنی یا بے پرواہ کرنے والا. المانی, the preventer, دنیا اور آخرت میں ہلاکت سے بچانے والا. الزار, the distresser, ضرر پہنچانے والا. النافی, the propitious, نفع پہنچانے والا. النور, the light, روشنی والا. الہادی, the guide, راہ دکھانے والا. البدی, the incomparable, بے نمونہ عالم کو بنانے والا. الباقی, the everlasting, ہمیشہ رہنے والا. الوارث, the supreme inheritor, مالک اور فنا کے بعد سب کے وارث. الرشید, the guide to the right path, سب کا رہنما. الصبور, the patient, بہت. تو یہ تھے اللہ تعالیٰ کی 99 نام. اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں پیاروں میں شیئر کیجیے، اپنے پاس ڈاؤن لوڈ کر کے سیو کر کے رکھیے، اور صبح و شام جب بھی آپ کو وقت ملے یا جب بھی آپ وقت نکالیں تو ان ناموں کو، تو اللہ تعالیٰ کے ان ناموں کو سنیے تاکہ ان کے معنی آپ کے ذہن میں بیٹھ جائیں
اور اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے نام آپ کو یاد ہو جائیں تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ سنتے رہیے، ریپیٹ کرتے رہیے، اور آپ بھی اپنا یہ ٹارگٹ آسانی سے کمپلیٹ کر سکتے ہیں۔ اس میسج کے ساتھ کہ لوگوں میں نیکیاں پھیلاتے رہیے اور اپنے نیکیوں کے بینک اکاؤنٹ میں اضافہ کرتے رہیے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اسٹے بلیس، اسٹے اسمائل۔ اللہ حافظ۔